अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज मैं आप सबको बैतुल खला जाने के जो आदाब है, जो सुनन है, वो सारी बातें बताने जा रहा हूँ। यूं तो बहुत ज्यादा है बैतुल खला जाने के आदाब और उसके तरीके, लेकिन मैं आपको मोटी मोटी चीजें जिस पर आप आसानी के साथ अमल कर सके वो बातें बताने की कोशिश करूंगा। और इसकी तादाद हमने नोट किया जो कि मोटी मोटी चीजें हैं और जिस पर आसानी से आप अमल कर सकते हैं, वो 20 के तादाद है। तो तकरीबन 20 बातें मैं आपको बहुत कम वक्त में बताऊंगा और इंशाअल्लाह इन 20 चीजों पर आप अमल करेंगे तो इसकी वजह से आपकी जिंदगी में ढेर सारी बरकतें हासिल होंगी, यानी आप बहुत ज्यादा नुकसानात से बच सकते हैं और आपकी जिंदगी सही तरीके से गुजर सकती है। तो सबसे पहले आप बात समझ लीजिए कि देखिए, हमारा जो ये इस्लाम है, ये दिन इस्लाम एक फितरत है, यानी एक फितरत पर मबनी है। और दिन इस्लाम में पैदाइश से लेकर के दफनाने तक, कब्र तक, जिंदगी के तमाम उसलूब, तमाम के तमाम तरीके हमारा दीन इस्लाम में मौजूद है। ठीक है ना। पैदा होना है तो उस वक्त हमें क्या करनी है, फिर बड़े होने के बाद इस दुनियावी जिंदगी जो हमें मिली है, जो भी अता हुई है, 15 साल, 20 साल, 25 साल, 50 साल, 60 साल, तो इस जिंदगी को हमें कैसे गुजारनी है। तो इसमें बेशुमार चीजें आएंगी, परेशानी आएंगी, तकलीफ आएंगी, खुशी आएंगी। तो खुशी हमें कैसे मनानी है, गम हमें कैसे मनाने हैं, या हमें तिजारत कैसे करनी है, हमें तन्हाई कैसे गुजारनी है, हमें लेन देन कैसे लेना है, कर्ज कैसे लेने हैं, फिर हमारे पास माल है तो उस माल को कैसे इस्तेमाल करना है, फिर हमें लोगों से मिलना कैसा है, जुलना कैसा है, यानी तमाम के तमाम चीजें हमारा दीन इस्लाम में मौजूद है। इसलिए दीन इस्लाम जो है एक फितरत का नाम है। ऐसी दीन इस्लाम जो है ना, ये इंसानी बशरी में से क़ज़ाए हाजत जो है ये बशरी तकाजा है और हर इंसान की, चाहे जो भी इंसान हो, तमाम की जरूरत है क़ज़ाए हाजत करना। तो क़ज़ाए हाजत हमें कैसे करना है वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतला दिए हैं। इसलिए कि हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से यहूद व नसारा ने तनकीद करते हुए बातें कहा था कि तुम्हारे नबी कैसे हैं, कि उसने तो बैतुल खला जाने के तरीके बताए, बताओ तुम्हारा दीन इस्लाम कैसा है। तो सहाबी रसूल ने कहा था कि हमारा दीन इस्लाम ऐसा है कि हमें हर चीज का इल्म सिखलाया गया, हमारे नबी ने हर चीज के इल्म हमें बतलाए हैं, सिखलाए हैं। जैसे कि हमें बताया गया है कि दाएं हाथ से अपने क़ज़ाए हाजत को साफ नहीं करना है, या दाएं हाथ से हमें इस्तिंजा नहीं करनी है, या सायेदार दरख्त के पास हमें नहीं करनी है, बिल के अंदर हमें इस्तिंजा नहीं करनी है, या किबला की तरफ मुंह करके या पीठ करके हमें इस्तिंजा नहीं करनी है। यानी क़ज़ाए हाजत के भी उसलूब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दिए हैं। तो बहरहाल वो तनकीद के अल्फाज में उन्होंने साहबी रसूल से कहा था। तो मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहूंगा, बल्कि मैं आपको मोटी मोटी चीजें बता देता हूं और इंशाल्लाह इन बातों पर आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आप जिन से, खबीस से या और वसवसे से, परेशानी से इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि बैतुल खला में जब दाखिल होंगे तो सबसे पहले दुआ पढ़ेंगे। बैतुल खला में जाने की भी दुआ है और आने की भी दुआ है। तो जाने की दुआ है बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस, स्क्रीन पे आपको नजर भी आ रहा होगा। और निकलने की दुआ है गुफ़रानका अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वाफ़ानी। ये जाने और आने की दुआ हो गई। अब उसके अंदर ये दुआ जो पढ़नी है ना, हमें बैतुल खला में जाने से पहले पढ़नी है, बाहर पढ़नी है, टॉयलेट में जाने से पहले इस दुआ को पढ़ना है और निकलने के बाद दुआ को पढ़ना है। बाद में निकलने के बाद की दुआ निकलने के बाद पढ़ना है। उसके बाद जब हम दाखिल होंगे ना तो सबसे पहले बायां पैर अपने बैतुल खला में दाखिल करेंगे और सीट पे दायां पैर पहले दाखिल करेंगे। ठीक। तीसरे नंबर पे चप्पल पहन करके हमें जाना है बैतुल खला में, जो है ना जाना है तो चप्पल पहन करके जाना है। इसी तरीके से चौथे नंबर पे सर ढक कर जाना है। बैतुल खला जब जाएंगे तो सर को ढक करके जाना है। नहीं जाने की वजह से बहुत सारे नुकसानात का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जिन, खबीस या शयातीन जो होता है ना, सर के जानिब से भी दाखिल होता है और पैर की जानिब से भी दाखिल होता है। तो चप्पल भी पहनना है, इससे वसवसे की बीमारी से आप महफूज हो जाएंगे। और सर को भी ढक के जाना, चाहे जो भी मर्द हो औरत हो, सबको ढक करके जाना है। ठीक है ना। आगे वहां पे थूकने से परहेज करना है। थूकने से, बार बार जो थूकते हैं ना, उससे हमें परहेज करना है, हमें थूकना नहीं चाहिए। और उसके बाद छठे नंबर पे बाएं पैर की तरफ जोर देकर बैठना। जब बैठेंगे ना
استنجا کرنے کے لیے یا بڑے قضاء حاجت کے لیے تو بائیں پیر کی طرف ہم زور دیں گے، کیونکہ گندگی جو ہوتی ہے نا ہمارے بائیں طرف کی ہوتی ہے، تو بائیں طرف زور دیں گے تو بخوبی اچھے انداز میں وہ چیزیں ادا ہو سکتی ہے، نکل سکتی ہے اور آپ اچھے انداز میں فارغ ہو سکتے ہیں۔ قضاء جب بیت الخلا میں آپ گئے ہیں تو لوگوں سے بات چیت نہیں کرنی ہے، بلکہ چپ چاپ قضاء حاجت کرنی ہے، ٹھیک، وہاں پہ جا کر کے بات نہیں کرنی ہے۔ ہاں، راستہ یا سایہ دار جگہوں پہ یا بل میں قضاء حاجت نہیں کرنی ہے۔ سایہ دار جگہوں پہ یا راستے پہ یا بل میں قضاء حاجت کرنے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اور یہ جتنی ساری باتیں ہیں یہ سب حدیث کی باتیں اور سنن کی باتیں ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ساری چیزیں مروی ہیں، فرمایا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس پر عمل کیا اور عمل کر کے ہمیں بتلایا ہے۔ اسی طریقے سے 9ویں نمبر پہ ہے کہ چھوٹی حاجت کے وقت بھی ہمیں دعا پڑھنی ہے۔ بسا اوقات لوگ جب استنجا کے لیے جاتے تو دعا نہیں پڑھتے، بہرحال اس وقت بھی ہمیں دعا پڑھنی، کیونکہ اس وقت بھی ہمارے جو جسم کے پارٹ ہوتے ہیں وہ کھلتے ہیں، تو اس لیے اس وقت بھی ہمیں دعا کا اہتمام کرنا ہے۔ 10ویں نمبر پہ قضاء حاجت کی طرف اس طرح بیٹھنا چاہیے کہ قبلہ کی طرف نہ منہ ہو اور نہ پیٹھ ہو۔ یہ بخاری کی روایت، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قبلہ کی طرف پیٹھ اور منہ کرنے سے منع فرمایا ہے، اسی لیے اپنے باتھ روم کو ایسے بنانا چاہیے کہ نہ پیٹھ ہو قبلہ کی طرف اور نہ منہ ہو قبلہ کی طرف۔ 11ویں نمبر پہ بیت الخلا میں ذکر کرنا منع ہے۔ دیکھیں، ایک طرف تو حدیث ہے کہ ذکر سے انسان کی ہمیشہ زبان تر ہونا چاہیے اور ایک لمحہ بھی غافل نہیں ہونا چاہیے، لیکن چونکہ وہ گندگی جگہ ہے تو اس لیے وہاں پہ ذکر کرنے سے منع کیا گیا ہے، اس لیے کہ ذکر یہ اللہ کا ذکر ہے، اور وہاں پہ ہم جا کر کے کر رہے اللہ کا ذکر جو گندگی جگہ ہے، تو گندگی جگہ پہ نہیں کرنا چاہیے، اس سے بدعت بھی ہوتی ہے۔ 12ویں نمبر پہ اپنے شرمگاہ اور نکلنے والی نجاست کو نہیں دیکھنا ہے، اس کی طرف نہیں دیکھنا، یعنی ہم اپنے ستر کو دیکھ رہے ہیں یا جو نجاستیں نکل رہی ہیں ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، اس سے بھی ہمیں منع کیا گیا ہے، اس سے بھی بیماری لاحق ہوتی ہے، اس لیے پرہیز کرنا چاہیے۔ بیت الخلا میں داخل ہونے سے پہلے ہر اس چیز کو نکال لینا ہے جس پر اللہ کا نام لکھا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلا میں جاتے تھے تو اپنی انگوٹھی کو نکال لیا کرتے تھے، ٹھیک ہے نا، تو اگر کوئی بھی چیز آپ کے جس میں جو نظر آ رہی ہو، جیسے تعویذ نظر آ رہا ہو یا انگوٹھی پہ اللہ کا نام ہے یا بسم اللہ جو بھی ہے قرآن کی آیت لکھی، تو اس کو نکال کر کے بہرحال جانا چاہیے۔ 14ویں نمبر پہ ازار یا لنگی کھڑے ہو کر نہ اتارنا، بلکہ اس کو جھک کر کے اتارنا چاہیے۔ جب ازار اور لنگی کو اتار لیں نا لنگی کو، تو ہمیں کھڑے ہونے کی حالت میں ہی نہیں، کیونکہ کھڑے ہونے کے حالت میں لنگی اتار لیے یا ازار اتار لیے تو یہ کھلا رہے گا، اور اس میں صدر جو نا پورے طور پر کھل جاتا ہے، تو بہتر طریقہ یہ کہ جب آپ جھک جائے بیٹھ جائے تو آپ اپنے صدر کو باہر نکالیں، نعرہ کھول لے، اور بعد میں ہم جھکنے کے بعد پورے اس کو ہٹائے۔ 15ویں نمبر پہ اپنے شرمگاہ کو دائیں ہاتھ سے نہ پکڑے، ٹھیک ہے نا، اپنے شرمگاہ کو دائیں ہاتھ سے نہ پکڑے، چاہے وہ استنجا کر رہے یا چاہے وہ بڑی قضاء 2 نمبر کر رہے ہو۔ 16ویں نمبر پہ بات کرنا جو ہے نا وہاں پہ منع ہے، اللہ یہ کہ بہت زیادہ ضرورت پڑ جائے تو ہمیں بات کرنی ہے، وہاں پہ جا کر کے بات چیت کرنا منع ہے۔ اگر بہت زیادہ ضرورت پیش آ جائے تو پھر ہمیں بات کر لینی ہے، جیسے کہ پانی ختم ہو گیا، ٹھیک ہے نا، پانی ختم ہو گیا یا کسی نے باہر سے دروازہ لاک کر دیا ہے، یا یہ کہ بہت زیادہ ضرورت پیش آ جائے تو پھر بات کر لینی ہے۔ قضاء حاجت کے دوران آپس میں بات چیت کرنا منع ہے، جیسے کہ آپ دیکھیں گے گاؤں دیہات میں لوگ کیا کرتے ہیں، جنگلوں میں 2 لوگ 3 لوگ 4 لوگ 10 لوگ 12 لوگ قضاء حاجت کے لیے جاتے ہیں اور اکٹھے بیٹھتے ہیں، تو اکٹھا بیٹھنا بھی منع ہے، کہ ایک دوسرے کے سطر پہ نظر پڑے وہ بھی منع ہے، اللہ اس کو ناپسند کرتا ہے، یا ایک ساتھ قضاء حاجت کر رہے ایک دوسرے کو سطر دیکھ رہے آپس میں بات کر رہے تو یہ بھی منع ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا یہ بھی منع ہے، اور آپس میں بیٹھ کر کے باتیں کرنا یہ بھی منع ہے۔ بیت الخلا میں کسی چیز کا جواب دینا منع ہے۔ ہاں، بیت الخلا میں جب آپ چلے گئے تو پھر وہاں پہ اگر چھینک آ گیا تو الحمدللہ نہیں کہنا، کسی نے سلام کیا تو آپ کو زبان سے اس کے وعلیکم السلام نہیں کہنا ہے۔ بیت الخلا میں نہیں تو کھانا چاہیے اور نہیں پینا چاہیے وہاں پہ بیٹھ کر کے، چونکہ ایک طرف سے ہم نکال لے اور ایک طرف سے ٹھوس رہے، تو بہرحال اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کھڑے ہو کر قضاء حاجت کرنا یہ بھی منع ہے، کھڑے ہو کر قضاء حاجت کرنا یہ بھی منع ہے، اللہ یہ کہ بیماری کی وجہ سے اس کی شدید ضرورت پڑ جائے، تو شدید ضرورت پڑنے پر آپ کھڑے ہو کر کے
पेशाब या पैखाना खड़े होकर के कर सकते हैं और निकलने के बाद अपने दाएं पैर को पहले दाखिल निकलना है और बाद में उसकी दुआ पढ़नी है, गुफरानक अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वाफ़ानी। हमने तो सोचा था कि वीडियो 5 मिनट में या 6 मिनट में तैयार हो जाएंगे, लेकिन वीडियो लंबा हो गया, तो पूरा जरूर देखिए और शेयर भी जरूर करें। इंशाल्लाह आप इस पर अमल कर सकती है, आसानी की चीजें हैं, इंशाल्लाह इस पर अमल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अमल करें और अपने घर वालों को भी अमल कराए और दुआ का खास तौर से एहतमाम करें, नहीं तो इससे जिन्नात और शयातीन का हमला होने का डर रहता है और बहुत सारी बीमारी से जो है ना ये दुआ हमारी हिफाजत करता है। इसलिए आज के नौजवानों में ये आदत नहीं है, तो दरवाजे पे ही ये दुआ निकलने और जो ना निकलने की और जाने की दुआ को लिख करके छाप दे तो इंशाल्लाह बेहतर रहेगा, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस क्लिप को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें।